अल्लाह के सबसे बड़े दोस्त। क्या आप जानते हैं, एक इंसान ऐसा भी था जिसने अपनी जान, अपने प्यारों और सब कुछ अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया था। वो बचपन ही में सवाल करने लगा, ये बुत क्यों बोलते हैं, ये खुदा कैसे हो सकते हैं। वो आग में भी ना डरा, अपनी बीवी और नन्हे बच्चे को वीराने में छोड़ दिया, अपने लख्त जिगर को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गया। मगर एक लम्हे के लिए भी अल्लाह पर इसके ईमान में शक नहीं आया, और इसी ईमान की वजह से अल्लाह ने फरमाया, इब्राहिम मेरा दोस्त है। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे एक बच्चा जुल्म सितम की दुनिया में अल्लाह को पहचानता है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। हम बात कर रहे हैं अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहिम की। हज़रत इब्राहिम जिसको कलीमुल्लाह भी कहा जाता है और अल्लाह के दोस्त भी कहा जाता है। कैसे एक नबी ने हर आजमाइश में सब्र और कुर्बानी दिखाई, और कैसे हम भी अपने ईमान को मजबूत बना सकते हैं। वीडियो को आखिर तक देखें, सुने, क्योंकि आखिरी सबक आपकी सोच बदल देगा। अंधेरे का ज़माना और एक रोशन बच्चा। हज़रत इब्राहिम की पैदाइश ऐसे ज़माने में हुई जब बुत पूजा आम थी, जुल्म व जबर के साए हर जगह थे, सच बोलना ख़तरनाक समझा जाता था। इस वक्त का बच्चा नमरूद खुद को खुदा कहता था। जब इसने ख्वाब देखा कि एक बच्चा पैदा होगा जो इसकी सल्तनत तोड़ देगा, तो वो खौफ में मुब्तला हो गया और हुक्म दिया कि हर नया पैदा होने वाला बच्चा कत्ल कर दिया जाए। लेकिन अल्लाह का मंसूबा सबसे मजबूत है। हज़रत इब्राहिम की माँ ने इन्हें गार में छुपा कर पाला। जब अल्लाह हिफाजत करे तो दुश्मन भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हज़रत इब्राहिम हमेशा सोचते रहते थे, ये बुत क्यों बोलते नहीं, ये सुनते क्यों नहीं, ये खुदा कैसे हो सकते हैं। एक रात उन्होंने आसमान देखा, सितारा डूब गया, चांद छुप गया, सूरज गायब हो गया। तब हज़रत इब्राहिम ने ऐलान किया, मैं डूबने वालों को रब नहीं मानता, मेरा रब वो है जो सब कुछ पैदा करने वाला है। क्या आपने कभी अल्लाह की कुदरत पर गौर किया है? अगर किया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं कि आपने किस चीज़ पे ज़्यादा गौर किया और आपको क्या चीज़ ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। हज़रत इब्राहिम ने कौम के बुत तोड़ दिए और बड़े बुत के गले में कल्हाड़ा डाल दिया। जब लोग आए तो चीख उठे, ये किसने किया है। हज़रत इब्राहिम ने कहा, बड़े बुत से पूछ लो, अगर ये बोल सकता है तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये किसने किया है। सच हमेशा मजबूत होता है, लेकिन मानना सबके बस की बात नहीं है। नमरूद ने हज़रत इब्राहिम को आग में फेंकने का फैसला किया, इतनी बड़ी आग कि परिंदा भी करीब ना आ सके। हज़रत इब्राहिम ने कहा, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। अल्लाह ने फरमाया, ए आग, इब्राहिम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा, और आग बाग की तरह ठंडी होगी। ये वो मुकाम है जहाँ ईमान मौजज़ा बन जाता है। हज़रत इब्राहिम ने बीबी हाजरा और नन्हे हज़रत इस्माइल को मक्का की वीरान वादी में छोड़ दिया। बीबी हाजरा ने पूछा, क्या ये अल्लाह का हुक्म है? हज़रत इब्राहिम ने जवाब दिया, हाँ। पानी ख़त्म हुआ। माँ ने सफ़ा व मरवा के दरमियान दौड़ लगाई और अल्लाह ने जमजम का पानी जारी किया। हज़रत इब्राहिम ने ख्वाब देखा कि वो अपने बेटे को कुर्बान कर रहे हैं। हज़रत इब्राहिम ने कहा, अब्बा जान, जो अल्लाह का हुक्म है हम पूरा करेंगे, मुझे साबर पाएंगे। जब छुरी उठाएगी तो अल्लाह ने जन्नत से दुम्बा भेज दिया। ये कुर्बानी हमें ईद उल अज़हा का दर्स देती है। हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माइल ने मिलकर काबा की ताबीर की और दुआ मांगी, ए अल्लाह, हमारी ये खिदमत कबूल फरमा। अल्लाह पर मुकम्मल यकीन, हर आजमाइश में सब्र, हर हाल में फरमा बरदारी। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया, इब्राहिम मेरा दोस्त है। प्यारे नाजरीन, अगर हम भी हज़रत इब्राहिम जैसा ईमान ले आएँ
تو ہماری زندگی بھی بدل سکتی ہے۔ خواب کے مطابق جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اپنی سب سے پیاری چیز میری راہ میں قربان کر لو، یہ اللہ کا حکم تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پیارا اپنی اولاد کو پایا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو۔ حضرت ابراہیم صبح اٹھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا کہ مجھے خواب میں آیا ہے کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اپنی سب سے پیاری چیز میری راہ میں قربان کر دو، اور مجھے سب سے پیارا میرا بیٹا یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، پیارے ابا جان، آپ اللہ کا حکم مانیں، اللہ کے حکم پر صابر رہیں، میں آپ کی قربانی کے لیے تیار ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر قربانی کی جگہ پہنچے، جہاں پہ انہوں نے حضرت اسماعیل کو اللہ کے ہاں قربان کرنا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا سے کہا، حضرت ابراہیم سے کہا کہ ابا جان، آپ میری آنکھوں پر پٹی باندھ دیجئے تاکہ آپ کی قربانی میں کوئی خلل نہ آئے، تاکہ مجھے اس وقت خوف نہ آئے اور میں اپنے اس حکم سے بدل نہ جاؤں۔ تو حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو آنکھوں پر پٹی باندھ دی تاکہ ان کو کچھ دکھائی نہ دے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کی آنکھوں پر پٹی باندھ کے ان کو اس جگہ پہ لٹایا جہاں پہ انہوں نے اسے اللہ کی راہ میں قربان کرنا تھا، اور اللہ سے درخواست کی، یا اللہ میری قربانی قبول فرمانا۔ جب اللہ نے ان کا ارادہ دیکھا اور ان کی نیک نیتی دیکھی تو اللہ بہت خوش ہوا۔ جیسے حضرت اسماعیل علیہ السلام پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی تو اس کی جگہ پہ ایک دمبا اللہ کے حکم سے پہنچ گیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھے کہ انہوں نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام پر چھری چلا چکے ہیں۔ حضرت ابراہیم نے بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی تھی تاکہ وہ اس میں صابر قدم رہے۔ تو جیسے ہی انہوں نے چھری چلائی اور اپنے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے کھڑے تھے، اور ان کی قربانی کی جگہ اللہ کے حکم سے ایک دمبا حاضر ہو گیا تھا، ایک جانور دمبا حاضر ہو گیا تھا۔ تو اللہ نے ان کو کہا کہ اے ابراہیم، تمہاری قربانی قبول ہو چکی ہے، تم میری راہ میں ثابت قدم رہے ہو، اور تم نے اپنی سب سے پیاری چیز میرے راہ میں قربان کرنے سے انکار نہیں کیا۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی قبول ہوئی اور اللہ کے ساتھ ان کی دوستی مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ اور اپنا دوست کہہ کر لقب سے پکارا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست کے لقب سے بھی پہچانے جاتے ہیں۔ تو یہ تھی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی قربانی کی داستان۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر بھی کی تھی، اور آب زمزم کا پانی بھی نکلا تھا۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل اللہ کی راہ میں ثابت قدم رہے تھے اور اللہ نے ان کی قربانی قبول فرمائی۔ اسی جگہ سے قربانی کا، جانوروں کو ذبح کرنے کا حکم ہوا ہے۔ نہیں، اگر وہاں پہ اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل ذبح ہو جاتے تو آج ہم اپنے کئی پیاروں کو اللہ کی راہ میں قربان کرتے، لیکن اللہ کو یہ بات معلوم تھی کہ مسلمان اپنی قربانی کیسے دیں گے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ حضرت اسماعیل کی جگہ ایک دمبا لے آئے اور ان کی قربانی ہوگی۔ وہاں سے لے کے آج تک ہم جانوروں کی قربانی کرتے ہیں، جانوروں کو اللہ کی راہ میں ذبح کرتے ہیں۔ آج کی ویڈیو اتنی ہے۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کی تمام کہانی ہم نے آپ سے شیئر کی ہے۔ اسی کے ساتھ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔